अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। वीवर्स दोबारा माज़रत चाहता हूँ, 2 दिन के वक्फे के बाद मैं आज आपकी उसमें हासिल हुआ, लेकिन उससे पहले दरअसल मैंने ज़ाती वजूहात भी थी और कुछ ये भी वजह थी कि मैं देखना चाहता था कि ये जो पंजाब असम्बली का जो स्पीकर का इंतखाब होगा और डिप्टी स्पीकर का होगा, उसके अंदर इनका बिहेवियर किस किस्म का होगा। तो बहरहाल बताने की ज़रूरत नहीं है, आवाम के सामने है। एक सरेआम पता लग रहा है कि एक बंदे के अबव 180 वोट्स हैं, यानी कि 186 187, और दूसरे कह रहे हैं उसको जाके चैलेंज कर रहे हैं। तो करते रहें चैलेंज, अभी पता लग जाएगा कभी। अच्छा, मुझे ये समझ नहीं आता कि कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, जो भी वोट जब वहाँ पे जो डलते हैं सदर के लिए, इसके अंदर एक ना एक रोला ज़रूर होता है। वो रोला कभी जी वो इसके ऊपर नंबर लगा हुआ है, ओ भाई नंबर लगा हुआ है तो आप उसी वक्त कह देते हैं कि जनाब इन पे नंबर लगे हैं, ये हटवाएं। वोट भी डाल लिया, वोट के बाद जाके आप चैलेंज भी कर रहे हैं। तो बहरहाल ये समझ से बाहर है ये बातें। इसका मतलब यही है कि पानी में मदानी फेरने वाली बात होती है। दूसरी तरफ मैं आपको एक बात बताऊं कि इम्पोर्टेड्स के पैर तकरीबन उखड़ चुके हैं, और ये कंपनी जो है, जो अपने आप को चलाने की कोशिश कर रही थी, तो ये कंपनी किसी भी टाइम लाड़शू हो सकती है। लाड़शू से मेरी मुराद है कि इसको किसी भी टाइम रिवर्स गियर लग सकता है। और जिस तरह के शेख रशीद साहब ने कहा कि 2 या 3 तारीख बहुत अहम है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि 2 या 3 तारीख 2 वजह से अहम है, 2 वजूहात हैं इसकी। एक तो ये है कि ये इम्पोर्टेड को किसी भी टाइम चल चला इनका हो सकता है। सिर्फ आसिफ अली जरदारी को थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जनाब मुझे 1 साल पहले सिंध हुकूमत से हाथ धोना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे तो खापे टापे चल रहे हैं, आपको पता ही है। सिंध पे तो कुछ लग ही नहीं रहा इस टाइम। जो मुल्क के अंदर आप तबाहकारियाँ देखें सैलाब की, बलूचिस्तान डूबा हुआ है, लेकिन किसी को कोई गम नहीं, कोई उनका पुरसाने हाल नहीं, कोई उनको रोटी पानी पूछने का रवादार नहीं। पाकिस्तान के अंदर फ्लड सिचुएशन है, चुनाव के अंदर इंडिया ने पानी छोड़ दिया है, वहाँ पे वैसे ही मतलब जिसे कहते हैं मुसीबत आ रही है, यानी कि जहाँ जहाँ से दरिया चनाब गुजरता है वहाँ पे भी अभी ये एक उसका आलम हो जाएगा, तबाहकारी मच जाएगी। तो बहरहाल बात यह है बताने की कि किसी को अवाम से कोई गर्ज नहीं। ये जो इम्पोर्टेड कंपनी आई थी, आई किस लिए थी कि अपने ऊपर से केसेस ख़त्म करने के लिए, NRO 2 लेने के लिए, FIA से बचने के लिए, कोई CIA से बचने के लिए, कोई किससे बचने के लिए, ये चक्कर चल रहा था। आज की ताज़ा खबर मैं आपको बताऊं कि FIA का जो केस हैगा मनी लॉन्ड्रिंग का, जिसके अंदर ये शहबाज शरीफ और उसका बेटा जो है, ये नहीं कि क्राइम मिनिस्टर और वो जो ले पालक एक वो बना हुआ था, इन पे 16 अरब रुपए का केस है, जिसके अंदर वो रिजवान अंजुम साहब जो थे, डायरेक्टर थे FIA के, वो हार्ट अटैक हो गया। उनके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन मैं फिर यहाँ पे यही कहूँगा कि इन अदालतों को इस चीज़ को देखना चाहिए। और वो जो मकसूद चपरासी था वो दुबई में पुरस्कार तौर पर मर गया। तो बहरहाल आज इनका बुलावा आया तो हमजा शहबाज ने कहा कि कमर में शदीद दर्द है, इसकी वजह से मैं पेशी पे नहीं आ सकता। और शहबाज शरीफ कह रहा है कि जी मुझे डॉक्टर ने सफ़र करने से मना कर दिया है। तो अब मैं इससे बड़ी क्या बात करूं। फिर वो ये जो होते हैं लोग कहते हैं कि ये वन साइडेड बात करते हैं। भाई बात ये है कि अब से पहले तो ये उछल रहा था, वो जो था उछल उछल के तालियां मार रहा था। कल किस तरीके से आया था जनाब उसके अंदर वोट डालने के लिए, डिप्टी वो स्पीकर के लिए, उससे पहले क्या कुछ ये कर रहा था। लेकिन सिर्फ अगर मुजरिमाना केस के अंदर बुलाया जाए तो कमर में दर्द, और दूसरा जो है वो चलने फिरने से कासिर हो जाता है। तो मैं तो यही कहूँगा कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों को ना पक्का पक्का मोहताज और अपाज ही कर दे कि जो इस किस्म के पैसे खाने के बाद, और यानी कि हमजा शहबाज की स्टेटमेंट सुने कि मुझे पता ही नहीं है कि मेरे अकाउंट पे कौन डालता रहा था। यार हमारे गरीबों के इतने लोगों के अकाउंट होंगे, कोई उसके अंदर नहीं डाल रहा, और हमजा शहबाज के अकाउंट में पता नहीं कौन डाल देता। तो बहरहाल ये कुछ बात थी जो मैंने आज आपको बतानी थी। इम्पोर्टेंट खबर तो यही है कि इन्होंने दोनों बाप बेटे ने अदालत जाने से इनकार कर दिया। लेकिन मैं एक और ख़बर आपको दे दूँ कि आजकल तवातर के साथ एक चीज़, ये जो डीप पॉकेट्स होते हैं, यानी कि लिफाफा सहाफ़ी जिसको कहते हैं, और ये जो बिका हुआ मीडिया है, वो एक चीज़ उड़ा रहा है कि जी फ़ॉरेन फंडिंग का केस। तो फ़ॉरेन फंडिंग का सबसे पहले तो मैं आपको एक केस बता दूं कि फ़ॉरेन फंडिंग का केस नहीं है, ये ममनुआ फंडिंग है। और ममनुआ फंडिंग के अंदर जो ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा हो सकती है, जो बहुत ज़्यादा हो सकती है, वो ये हो सकती है कि जो पैसे आए हैं वो आप वापस कर दें, बस इससे ज़्यादा नहीं होती। लेकिन मैं आपको एक
فارن فنڈنگ بتاتا ہوں. فارن فنڈنگ یہ تھی کہ یہ ٹی وی کے اوپر اخبارات کے اندر یہ خبر موجود ہے کہ اسامہ بن لادن سے نواز شریف صاحب نے $10 ملین لیے تھے بے نظیر کی حکومت ختم کرنے کے لیے. تو فارن فنڈنگ ایکچوئل یہ ہے، کیونکہ اسامہ بن لادن کون تھا اور ڈالر لیے تھے. ایکچوئل فارن فنڈنگ یہ ہے. مولانا فضل الرحمان سعودی عرب سے پیسے لیتا ہے گا پاکستان کے اندر دنگا فساد کرانے کے. فارن فنڈنگ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ ہے کہ فارن فنڈنگ کے پاکستان پیپلز پارٹی جناب نہ ان میں آج تک انٹرا پارٹی الیکشن ہوا نہ کچھ ہوا، خود ہی صدر، خود ہی کو چیئرمین، خود ہی چیئرمین، خود ہی سب کچھ. تو ایکچوئل یہ فارن فنڈنگ کے یہ لوگ جو ہیں یعنی کہ جو ایک چیز ایجاد ہوئی تھی وہ جو گول گپے والا اور فالودے والے کے اکاؤنٹوں میں پیسے نکل رہے تھے، تو اس کا جو ماسٹر مائنڈ تھا یہ زرداری تھا. میں یہاں پہ پھر ایک بات کرنا چاہوں کہ ہمیں بڑی شرم آتی ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں ہمارے ملک کے اندر صدر، وزیر اعظم، وزیر خارجہ، وزیر فلانا، وزیر یعنی کہ وزیر اعلیٰ وغیرہ رہ چکے ہوتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری، یہ وہی بلاول بھٹو زرداری ہے یعنی کہ اس نے نعرے لگائے جلسے کے اندر تو کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. ادھر ایک خاتون نے بڑا پیارا جواب دیا، انہوں نے کہا ایک زرداری سب پہ بھاری ہے، بلاول تیری ماں بھی اسی نے ماری. یعنی کہ جو بے نظیر بھٹو کا قتل ہے وہ اس کے اندر زرداری پوری طرح سے انوالو ہے. یعنی کہ اس وقت کے صدر پاکستان جو تھے ان کی سٹیٹمنٹ سن لیں اور تمام کھرے اسی طرف جا رہے ہیں. لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا اس لیے نہیں ہے کہ ان کی پھر کمر میں درد ہو جاتا ہے، یہ اسپتالوں میں لیٹ جاتے ہیں، یہ یہاں پہ لیٹ جاتے ہیں. لیکن عدالتیں جو ہیں نا وہ اپنا کام پورا کر رہی ہیں، اور اگر کوئی عدالت حق اور انصاف پہ فیصلہ کر دے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرح کے کرپٹ جو جج ہیں گے وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جناب یہ انہوں نے غلط فیصلہ کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، اور خود اپنا فیصلہ بتاؤ کہ تمہاری بیوی کو تم نے پیش کر دیا. آج کی آپ کو ایک امپورٹنٹ خبر ایک اور بھی دوں کہ بڑے تیزی سے فیس بک کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر یہ چیز چل رہی ہے کہ مریم نواز جو ہے وہ ڈٹی ہوئی ہے اس لیے کہ وہ شیر کی بچی ہے. لیکن کسی منچلے نے نیچے جواب لکھ دیا کیا حسن نواز اور حسین نواز کتے کے بچے ہیں جو بھاگے ہوئے؟ چلو اگر یہ شیر کی بچی، تو بات کوئی اس قسم کی ہے کہ پاکستان کے اندر اس ٹائم گندی سیاست ہے میری. جب تک یہ لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تو اس وقت تو یہ جناب ایسے لیول پہ پہنچ جاتے ہیں کہ ہم سے نیک اور شریف کوئی ہے ہی نہیں. لیکن جب ان سے اقتدار چھین لیا جاتا ہے اور یہ عوام ان سے اقتدار چھین لے تو اس کے بعد یہ کیا ہوتے ہیں؟ بے نظیر کی اوریانہ ننگی تصویریں انہوں نے ہیلی کاپٹروں سے پھینکی، نصرت بھٹو کی پھینکی. یعنی کہ نون لیگ کا تو وتیرہ ہی یہ رہا ہے کہ رانا ثناء اللہ کی طرح کے بندے کہ وہ کیا، اب میں کیا کہوں کہ وہ مریم نواز اور گلثوم نواز مرحومہ کے بارے میں کیا کہتا رہا ہے. تو ان نون لیگ کی تو سیاست ہی گندی سیاست ہے اور اسی سیاست کو یہ پروان چڑھانا ہے. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ریجیوم چینج آپریشن پوری طرح ناکام ہو چکا ہے اور شہباز شریف کی بساط کسی بھی ٹائم الٹی جا سکتی ہے، اور کسی بھی ٹائم، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کسی بھی ٹائم ان کو گھر بھیج دیا جائے گا. اب مسئلہ یہ ہے گا گھر بھیجنے کا کہ پنجاب کے اندر حکومت پی ٹی آئی کی اور بڑے سے کیسز ان کے اوپر ہیں. ماڈل ٹاؤن کا کیس ان پہ ہے تو ہو سکتا ہے کہ جس دن اترے اس دن یہ گرفتار بھی ہو جائے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو بن سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں تمام دیکھنے والے سننے والوں کو. اللہ حافظ. اور آخر میں نعرہ پاکستان زندہ باد.